बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज फौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कॉन्फ्रेंस 1 घंटा 6 मिनट तवील थी, लेकिन हम उसमें से चंद नुक्ते आपके सामने रखते हैं। एलामिये के अंदर बड़े वाज़ेह अल्फाज में लिखा हुआ है कि क्या था और क्या नहीं था। उसके ऊपर आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं अगर कहीं उधर कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ है क्या उस एलामिये में, मेरा नहीं ख्याल। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को अप्रोच किया गया था, आर्मी चीफ और DGI भी उसमें गए, PM ऑफिस। वहीं पे ये 3 सिनेरियोज डिस्कस हुए। एक सिनेरियो जो था कि जी नो कॉन्फिडेंस मोशन गोज एज इट इज, दूसरा था कि प्राइम मिनिस्टर साहब रिजाइन कर दें, और तीसरा था कि अपोजिशन नो कॉन्फिडेंस मोशन वापस ले लें और प्राइम मिनिस्टर साहब असेंबलियां डिसॉल्व करके फ्रेश इलेक्शंस की तरफ चले जाएं। तीसरी ऑप्शन जो थी उस वक्त वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जी ये दिस इज एक्सेप्टेबल, ये आप हमारे बिहाफ पे उनसे बात करें। प्राइम मिनिस्टर साहब से एक इंटरव्यू में किसी ने ये पूछा था कि अगर आपसे ये मांगे जाएं तो आप, उन्होंने कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट। असल ये है कि उन्होंने मांगे भी नहीं, फौजी अड्डों का किसी लेवल पे मुतालबा भी नहीं किया गया, लेकिन जैसा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा वही मौक़िफ़ फौज का भी होता। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इज नाइदर सीकिंग एन एक्सटेंशन नॉर विल ही एक्सेप्ट एन एक्सटेंशन, नो मैटर व्हाट। ही विल बी रिटायरिंग ऑन द 29th of November 2022। फौज ने आज अमेरिकी साजिश, 3 ऑप्शंस और अमेरिका की तरफ से फौजी अड्डे मांगने के इशू पर PTI का सारा बयानिया हला कर रख दिया। क्या पार्टी इसको कबूल कर लेगी? और इमरान खान कल ज्यादा गुस्से में दिखाई दिया। हमें तुम्हारी माफी की जरूरत नहीं है, तुम हो कौन ये हमें माफ करोगे? मैं आपके साथ सड़कों पे निकलूंगा, हर शहर में निकलूंगा, तब तक निकलता रहूंगा जब तक इलेक्शन का ये गवर्नमेंट अनाउंस नहीं करती, जब तक हम इलेक्शन इनसे जबरदस्ती नहीं करवाते। हमने सड़कों पे होना है। इतवार को सारी पाकिस्तानी कौम ने सड़कों पे निकल के बताया है कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट नामंजूर। ये कौम इन डाकुओं को कभी तस्लीम नहीं करेगी और मैं अपनी गैरतमंद अवाम को इन बेगैरतों के खिलाफ खड़ा करूंगा। PTI DGI SPR की वजाहत के बावजूद सड़कों पर क्यों रहना चाहती है, ये हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं आगा रफीउल्लाह साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। उस्मान डार साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। और डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब हमें थोड़ी देर में ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर साहब ये फरमाइए सर, ये आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें आपके जितने भी बयानिए थे फौज ने आज उनको रिजेक्ट करके फारिग करके साइड पर रख दिया। तो अब आप ये जो साजिश का था, गद्दार का था, लेटर का है, और उसके अलावा ये कि हमें ऑफर की गई प्राइम मिनिस्टर हाउस में आके फौज की तरफ से अपोजिशन के जरिए, तो ये सारी अब क्या करेंगे आप? ये तो खत्म हो गया आज। देखें चौधरी साहब, हम तो DGI SPR के शुक्रगुजार हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो एक चीज़ वाज़ेह हो गई, इमरान खान का जो मौक़िफ़ था आलमी साजिश का या इंटरफेरेंस का, ये तो इंटरप्रिटेशन है ना, आप कह रहे हैं साजिश नहीं है, या एक तो तस्दीक उन्होंने कर दी कैसे कि बाहर से इंटरफेरेंस थी, डिमाश दिया गया। दोबारा तो कुछ भी हो जैसा दिया जाता रोज देते हैं। ये अपोजिशन और ये इम्पोर्टेड हुकूमत क्या कहती रही है जी, खाती नहीं है, मरासला ही नहीं है। अब कम से कम DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने ये साबित कर दिया कि डॉक्यूमेंट था, है, मरासला है, उसमें बकायदा हमें प्रोटेस्ट करना पड़ा, डिमाश करना पड़ा, पाकिस्तान में भी और बाहर भी। तो एक तो ये क्लैरिटी आ गई। दूसरा अड्डों की जो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज पे, नॉन डिप्लोमेटिक लैंग्वेज पे रोज हर मुल्क कोई ना कोई किसी न किसी को ब्रेक कराता था। लेकिन नॉन डिप्लोमेटिक लैंग्वेज सफीरों को भी बुलाया जाता रहता। एक देखें, एक उन्होंने अच्छी बात की DGI SPR ने कि इसको डीक्लासिफाइड करते हैं, और मैं ये समझता हूँ कि इसको ऐसा डीक्लासिफाई करे कि ये पाकिस्तानी, ये अजीम पाकिस्तानी चौधरी साहब जो आपके प्रोग्राम से हमें सुन रहे हैं, ये मरासला इन तक भी पहुंचे। दूध का दूध, पानी का पानी अंदर है क्या? रजीम चेंज करके देखें, एक आपका ऑफिशियल जो सीक्रेट क्लॉज है उसकी भी पासदारी करनी थी। सारे बड़े, मैं समझता हूं इस मुल्क के सारे बड़े बैठे फैसला करें
عوام تک یہ سارا خط پہنچا دیں جو عالمی آج سازش کا ہے. گورنمنٹ نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ دوسرا- نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ دوبارہ ہونے لگی ہے جس کے اندر آرمڈ فورسز کے سارے سربراہ بھی شامل ہوں گے اور کس سارے گورنمنٹ؟ جو امپورٹڈ گورنمنٹ کی بات کر ساری رہے ہیں. سیاسی جماعتوں کے سربراہ ہوں گے اور چوئی بلکہ صاحب- عمران خان صاحب کو بھی دعوت چوئی دی جائے صاحب گی. آپ نے یہ لطیفے سنانا کب سے شروع کر دیا ہے؟ یہ وہ امپورٹڈ حکومت ہے پاکستانیوں جن کا قطری ہاتھ جعلی، جن کا کیلبری فونٹ جعلی، جن کی میڈیکل رپورٹیں جعلی اور کیا کیا جعلی آپ کو نہیں، بڑی آپ اچھی طرح یہ پتا ہے. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جعلی تو نہیں ہو سکتی ہے سر. گورنمنٹ جو جعلی ہے جو امپورٹڈ ہے. اور ایک اور امپورٹنٹ بات دیکھیں ایک اور امپورٹنٹ بات ہم نے مطالبہ کیا ہے ہائی پاور جوڈیشل کمیشن کا پاکستانیوں وہ بنائیں اور اس میں انکوائری کرائیں. پھر ہم مان لیں گے. آپ کو کسی ادارے پہ ٹرسٹ نہیں ہے پھر اس کا مطلب نہ آپ کو نیوی پہ ٹرسٹ ہے، نہ آپ کو ایئر فورس پہ ٹرسٹ ہے، نہ آپ کو فوج پہ ٹرسٹ ہے، نہ آپ کو جو جوائنٹ چیف ہے اس کے اوپر میں ٹرسٹ تو ہے، کہہ رہا ہوں ڈی جی نہ آپ کو کسی سیاسی نے تو جماعت آج پہ ٹرسٹ عمران خان کے بیانیے کو انڈورس کیا ہے نا. یہ تو اس اگر میں ابھی باقاعدہ ایسی زبان استعمال کی سارا گئی دن ہے. آپ جو ڈھنڈورا پیٹتے رہے کہ وہ ان کو فارغ کر دیا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے تو موقف کی تائید کر دیا آج انہوں نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ چوئی صاحب. بات یہ ہے کہ یہ جب سے یہ سارا ڈرامہ شروع ہوا تو بہت سے دوست اور بہت سے ہمارے کولیگز فون کرتے تھے. بلکہ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، والد صاحب نے میرے فون کیا، بولا بیٹا یہ کیا چل رہا ہے؟ میں نے کہا بابا کوئی پتہ نہیں ہے، ایک پاگل آدمی ہے، اس کے ہاتھ میں پتھر ہے، بھاگ رہا ہے، کہاں کس کو مارتا ہے یہ تو اللہ کو پتہ ہے یا اس پاگل کو پتہ ہے. سیاسی آج پارٹی ہے DGISPR اور آپ کے نے- جلسے دیکھیں سر. آج DGISPR نے مجبوراً اس پاگل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کہ خدا کے لیے جھوٹ پاکستانیوں سابق وزیر اعظم سابق وزیر پھر اعظم یہ کہیں گے پھر میں بڑی پارٹی کے زبان سربراہ. بولوں گا پاگل آدمی یہ وہ ہیں. یار یہ کیا گفتگو ہے؟ اچھا چلے نہیں پہلے یا تو الفاظ واپس لو نا. بولو کہ میں الفاظ واپس لیتا ہوں، پھر میں شروع ابھی ہونے لگا ہوں، پھر میں نہیں رکوں گا. آپ بے شک پھر میں تو پاکستانی نہیں رکوں گا اگر یہ جو اس نے الفاظ استعمال کیے ہیں آگاہ نے. اچھا چلے پھر آپ پھر کہتے ہیں جی ہم اگریسو ہو جاتے ہیں. پاکستانیوں کو آپ دیکھیں پاکستانیوں کو آپ سچ دکھائیں. دیکھیں میں اب پہلے آپ والی بات کیا کر رہا ہوں. وہ پاگل نہیں ہے جو بولتا ہے بارش آتا ہے زیادہ، پانی زیادہ آتا ہے، جو اس طرح کی گفتگو کرتا ہے. پاکستانیوں کو نظر آ جائے گا جو اس طرح کی باتیں کرتا ہے. لوجیکل بات پہ آ جائیں سر اوکے لوجیکل بات پہ آ ڈاکٹر صاحب ایک جائیں منٹ. لوجیکل بات پہ آ جائیں. لاجیکل سر ایشو پر ہے، ایشو پر آپ کی بڑی مہربانی. دیکھیں اگر یہ غلط بولیں گے میں ڈاکٹر صاحب گفتگو پھر کر لیں. ڈاکٹر صاحب آپ بھی غلط بولیں گے تو آپ کو بھی روکیں. روکیں آگے صاحب. جب عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان تھے، کس نے ان کو روکا کہ آپ کوئی کمیشن بنائیں؟ کس نے ان کو روکا کہ آپ یہ کام نہ کریں؟ اس خط کے حوالے سے جتنی کنفیوژن خان صاحب نے بنائی کسی نے نہیں بنائی. یہ کیبلز ہر حکومت کے سفارتی مراسلہ چلتا ہے کیبلز کا. اور اگر آپ یہ بات کرتے ہیں دیکھیں ہم نے جس زمانے میں آصف علی زرداری صاحب نے ڈرون کے اگینسٹ بات کی تھی، جس زمانے میں ہم نے نیٹو کی سپلائی روکی تھی، اس زمانے میں اگر کیبلز کھولے جائیں تو یہ چیزیں ہم نے ڈسکس اس لیے نہیں کرنی تھی کہ پاکستانیوں یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ حکومتوں کا کام ہے ان کو فیس کرنا. آپ نے اپنے بیانیہ بنانے کے لیے سفارتی تعلقات بھی داؤ پہ لگا لیے. آپ نے صرف اپنا بیانیہ بنانے کے لیے ایک ملک کی سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا دیا. اچھا ویسے اس میں ڈاکٹر صاحب دیکھیں آج انہوں نے کلیئر کہا ہے کہ کسی بھی جگہ اس مراسلے کے اندر سازش کا لفظ نہیں ہے سر. اور دوسرا یہ ہے کہ اب جو کمیٹی بن رہی ہے اس کے اندر امبیسڈر کو بھی بلایا جائے. اسد مجید صاحب جو ہیں وہ اس وقت اسلام آباد کے اندر ہیں اور ان کو بھی اس کمیٹی کے سامنے بٹھایا جائے گا اور آپ لوگوں کو دعوت دی جائے گی کہ آپ مجھے پہلے یہ بتائیں جوئی صاحب، امریکنز جو ہیں وہ آپ کی طرح معصوم ہیں؟ جوئی کی طرح لکھ دیں گے مراسلے پہ یہ سازش پاکستانیوں مراسلے پہ ہم لکھنے ہم کر رہے ہیں. آپ کو کیسے پتا چلے گا بھائی؟ اس میں سمیل آ رہی ہے، خوشبو آ رہی ہے. سن تو لے سازش کیسے ہے، سن تو لے سازش یہ ہے. اور رجیم چینج کیا ہے؟ یہ بار بار کہتے ہیں جی رجیم چینج کا ذکر نہیں ہے. میں کیوں کہہ رہا ہوں پبلک کریں یہ عظیم پاکستانی اس مراسلے کو دیکھیں جس میں بار بار ذکر کیا گیا عمران خان کو ہٹاؤ، عمران خان کو ہٹاؤ، طریقے اعتماد سے ہٹاؤ. وہ مراسلہ لکھا جا رہا ہے شاہ محمود قریشی صاحب کو، قریشی صاحب عمران خان صاحب کو اٹھاؤ، قریشی صاحب عمران خان کو ہو جا رہی ہے رجیم چینج. ابھی سن لے ذرا. اور آپ خود کا ایک اور بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ میں آج جو چودھری کے پروگرام میں اٹھا رہا ہوں پاکستانیوں. خود DGISPR نے کہا جی 3 آپشنز تھیں، طریقے اعتماد، استعفا یا الیکشن. کس نے دی؟ تو ٹھہر جو ویسے اگر آپ اجازت دیں سنا دوں میں. ہاں یہ دونوں سارٹس ہمارے پاس ہیں، عمران خان صاحب کے اور اس کے بعد دونوں سنائیں پلیز.
آپ کے سامنے آ گئے، آپ کے سامنے آ گئے آگا اچھل کود بعد میں کری جائے، میں بول لوں گا یار تو میں پہلے بول تو لے لے مجھے نا، میں جواب دے رہا تھا، انہوں نے چلایا مجھے دے لینے کا جواب، میرے بھائی تو میری جگہ ٹائم لے نہیں، میں جو بولنے لگا اس کا جواب دینا۔ اوکے جواب یہ کہتے ہیں جی 3 چیزیں ڈسکس ہوئی وہاں، آپ کے ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، پرائم منسٹر نے کہا استعفیٰ تو بھول ہی جاؤ، ٹھیک ہے، اور طریقے اعتماد کے لیے آخری بال تک لڑوں گا، ٹھیک ہے، اور الیکشن کرا لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میرا سادہ سا معصومانہ سوال ان دونوں سے یہ ہے کہ یہ 3 سال سے الیکشن کر رہے تھے، جب پرائم بھائی اس میں توجہ دینا، انہوں نے کہا کہ الیکشن میں جاتے ہیں، چونکہ یہ تینوں پپٹ امریکہ کے آگے بکے ہوئے تھے، طریقے اعتماد ہی آنی تھی جو مراسلے میں لکھی تھی، الیکشن نہیں لکھا تھا مراسلے میں۔ ویسے ایک سوال ہے، ان کو ڈر ہے الیکشن سے دوبارہ عمران خان آ جائے گا، سر سوال کرنے اس لیے بھاگتے ہیں الیکشن سے۔ سوال کرنے دینا، امریکیوں کو کیا جواب دیں گے؟ سوال تو کرنے دینا، چوہدری صاحب امریکیوں کو بھی تو جواب دینا ہے، سوال کر لینے دیں۔ سوال یہ کہ امریکہ کو انہیں لا کر کیا فائدہ حاصل ہو رہا ہے سر؟ تو جو کل امریکہ نے ڈو مور کا مطالبہ کیا وہ اصل ہو رہا ہے، کیا یہ بم چلانا چاہ رہے ہیں؟ کل جو تماچا آپ کے منہ پہ امریکیوں نے ہندوستانیوں نے مارا ہے، ان سے کیا فائدہ لیں گے پروگرام میں سر؟ فائدہ کیا لیں گے؟ پاکستانیوں کو ڈو کیا مور فائدہ لیں دونوں کو کہہ رہا ہے، کیا کریں گے؟ 4.25 سال عمران خان کو نہیں انہوں نے کہا افغانستان کو دوبارہ فتح کر لیں گے ہم، کیا کر رہے ہیں؟ وہ جو ہوگا آتا رہے گا، 48 گھنٹوں میں ڈو مور کا مطالبہ تو آ گیا۔ آخر امریکنز اپنی گورنمنٹ اگر لے کے آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو حاصل کرنا چاہیے، میں کہہ رہا ہوں کہ ڈو مور کا تو آ گیا نا مطالبہ، پٹھان کوٹ کے انکوائریاں کھولیں، سب کچھ کریں، سارا کچھ آ گیا، قوم کو دکھائیں، ان سے مطالبہ کر رہے ہیں کیونکہ امریکن ایجنٹس بیٹھ گئے آگے۔ اس کے دیکھیں پاکستانیوں جو مرضی بیانیہ بنے، ان کا ہر بیانیہ ایسا ہے پاکستانیوں، جو آپ نے ابھی دیکھا کہ پہلے پرائم منسٹر کی بات، پھر اس کے بعد ڈی جی آئی ایس پی آر کی بات، اور یہ ہر جھوٹ اور بیانیہ کو اسی طرح ڈٹائی سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آج بھی پی ٹی آئی کا نیریٹو یہ ہے کہ آپ کو امریکنز ہی لے کر آئے اس ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس بریفنگ کے باوجود، اس کے بعد بھی، اور امریکہ کچھ آپ سے کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے آپ لوگوں سے جناب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو سب میرا خیال ہے کہ آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس میں جو 2-3 نکات انہوں نے رکھے ہیں، اس سے صورتحال تو بالکل واضح ہو جاتی ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے، اس میں اس کا اعلامیہ جاری ہوا، اس میں سازش کا، کانسپریسی کا کسی طرح کا کوئی لفظ اس میں نہیں تھا، یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے۔ اس کے بعد جو پی ٹی آئی نہیں مان رہے، پی ٹی آئی نہیں مان رہے، یہ تو عمران خان بھی نہیں مان رہے، یہ تو کبھی بھی نہیں مانیں گے، انہیں اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے، نعوذ باللہ۔ عمران خان صاحب اگر کوئی بھی دعویٰ کریں، میں کہنے لگا تھا لیکن چلیں چھوڑیں، بات پھر جو ہے اس کا مطلب کئی اور نکل آتے ہیں۔ آپ سمجھدار ہو گئے، جو آپ کے عقائد کی اوپر بات ہوگی نا، یہ اس کے پیچھے بھی چھلانگ مار دیں گے، ان کو چھوڑیں۔ اور آج تو وہ مجھے اپنے بھائی کو دیکھ کے لگ رہا ہے، وہ نہیں پنجابی میں کہتے ہیں خالی پانڈا زیادہ کڑکتا ہے، آج شور مچائی جا رہے ہیں، شور مچائی جا رہے ہیں۔ اچھا ایک بات جو انہوں نے بڑی امپورٹنٹ کی ڈی جی ایس پی آر نے، ایک اور وہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے، وہ یہ تھی کہ بار بار جو بات کہہ رہے ہیں جناب امریکی سازش، امریکی سازش، ایبسولوٹلی ناٹ۔ انہوں نے کہا امریکن تو اڈے مانگے ہی نہیں۔ دیکھیں ایک ذمہ دار موئی یوسف صاحب بھی کہہ چکے ہیں، ذمہ دار اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ترجمان کہہ رہا ہے کہ امریکہ نے کوئی اڈے نہیں مانگے، ان کے سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی اڈے نہیں مانگے، تو ایبسولوٹلی ناٹ کس چیز کے اوپر؟ دیکھو وہ احتیاطاً کہہ دیا نا، جیسے پنجابی یہ ہوتا ہے نا جی، اگر ہوتی بھی تو نہ دیتے، تو یہ ہے کہ اگر ہم تو یہ تمام چیزیں اگر آپ سامنے رکھیں جی، تو مجھے افسوس اس بات کے اوپر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی 3.5 سال کی حکومت میں کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے جس کارکردگی کو لے کے، جس سلوگن کو لے کے یہ اگلے الیکشن میں جاتے اور عوام کو یہ کہتے ہیں کہ 3.5 سال میں فلاں سیکٹر میں ہم نے یہ کام کیے ہیں، اگلی دفعہ آگے ہم ان کو آگے بڑھائیں گے اور فلاں پروجیکٹ نئے کریں گے۔ ایسی کوئی چیز ان کے پلے ہے نہیں۔ اب سارا ملبہ امریکہ کے اوپر، جاتے جاتے بھی صاحب جاتے جاتے بھی مجھے بڑی خوشی ہوگی اس پہ کھیلیں، مجھے بڑی خوشی ہوگی اس پہ کھیلیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو امریکہ کی سازش کا الزام انہوں نے لگایا ہے جاتے جاتے، میرے حلقے کا ایک گاؤں ہے، میں اس کا نام نہیں لوں گا کیونکہ میرے ووٹر ہیں وہ، وہاں پہ ہوا یہ کہ ایک بابا جی فوت ہو گئے۔ جب بابا جی فوت ہوئے تو انہوں نے بابے کے مرنے کے بعد اسے 2 گولیاں ماری، یہ اصل واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں، 2 گولیاں مار کے مرنے کے بعد سیاسی مخالفین پہ پرچہ کرا دیا کہ جی بابے کو گولیاں مار کے بابا مر گیا۔ بعد میں پتہ لگا کہ بابے کو گولیاں مرنے کے بعد ماری گئی۔ بالکل یہی کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ کر رہے ہیں۔ ان کی جماعت فوت ہو چکی، اس کو گولیاں مار کے پرچہ ہمارے اوپر کرا رہے ہیں، امریکی سازش، امریکی سازش۔
वो भाई इस तरह नहीं होता, कौम पागल नहीं है कि आप कह देंगे अमेरिका। यार अच्छा वैसे एक और आप लोग डॉक्टर साहब एक सवाल और डॉक्टर साहब सर देखिए 123 लोग मुस्ताफी हो चुके हैं इनके, और उनके इस्तीफे डिप्टी स्पीकर साहब जो है वो कबूल कर रहे हैं, वो कहते हैं जी मैंने कबूल कर ली, आप ये कहते हैं कि नहीं इस्तीफे हुए नहीं है और ये इसी तरह कंटिन्यू करेंगे। अजीब सी बात है भाई, अगर वो जाना चाहते हैं तो उनको जाने दें, आप खुद उनको ऑप्शन देने की कोशिश राइट को मैं चैलेंज करने वाला कौन होगे ना, मैं उनके राइट को चैलेंज करने वाला, लेकिन बात ये है अब ये तो नहीं हो सकता कि जनाब ये इस्तीफे दें, कोई भी मेंबर कौमी असेंबली हो, किसी भी जमात से उसका ताल्लुक हो, और उसको जनाब जो सार्जेंट एट आर्म्स है वो कहीं इस्तीफा मैं कबूल कर लूंगा। इस वक्त डिप्टी स्पीकर की पोजीशन सार्जेंट एट आर्म्स से भी कम है, क्योंकि उसके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। और ये देखिए आप यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं पूरी पार्टी को, नहीं वो अगर गलत लोग हैं तो उनको जाने दो भाई। तो ऐसा बात ये है, इमरान खान साहब ने उस दिन क्या कहा कि मैंने कौन सा ऐसा काम किया था जिसकी वजह से, कौन सा ऐसा कानून तोड़ा कि अदालतें रात को खुली, भाई आपने आइन तोड़ा, लो आपने डिप्टी स्पीकर ने। वैसे मुझे ब्रेक कर दे, सब एक सेकंड सिर्फ एक सेकंड, बारी भी आ जाएगी, आगा की बारी आई हुई थी कल की। देखे पहले तो चोई साहब मैं इन अजीम खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को सलूट कर रहा हूँ आपके प्रोग्राम से। ये आप डायरेक्ट काम शुरू कर रहे हैं। कल जो पिशावर में लोग बाहर निकले हैं, हौसला हौसला। अब सवाल का जवाब बताओ। अगर चोई साहब आपका ये कैमरामैन इधर आओ, इन दोनों की टांगे दिखाओ, काम पे टांग रही हैं इस वक्त आवाम को देख के, इन दोनों की लाना जरा इधर प्लीज दिखाओ, ये दोनों की टांगे कौन को साहब, ये कराची के बाद पूरा जिस्म कांपेगा, लाहौर के बाद पता नहीं कहां जाएंगे, ये तो पेशावर में ही अभी कांपे टांगी हुई हैं। ये देखें इन दोनों का कैमरामैन दिखाई दे रहा है इन दोनों को। अच्छा इसका मतलब ये हुआ कि आप आवाम को इस्लामाबाद लेकर आएंगे और हुकूमत को उठा के सड़कों पे रहेंगे, सड़कों पे रहेंगे, इस अजीम आवाम में रहेंगे जो मुझे सुन रहे हैं। अच्छा मैंने क्या कहा, 2014 में आप सड़कों पे थे, फिर मैंने सही कहा कि एक पागल निकला हुआ है पत्थर हाथ में, तो जो पागल जो आसिफ अली जरदारी है उसकी बात करो। नहीं सरासरी मैं ब्रेक ले, एक मिनट छोटी सी ब्रेक को ब्रेक के बाद दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। आगा साहब ये फरमाइएगा सर, ये आज भी गवर्नमेंट का ये कहना है कि आप इंपोर्टेड गवर्नमेंट हैं, बाहर से आपको इंपोज किया गया है, और साथ इमरान खान ने कहा है कि जब तक ये गवर्नमेंट जाती नहीं है वो सड़कों पे है। सर अगर इमरान खान सड़कों पे हुआ तो मेरा नहीं ख्याल आपकी गवर्नमेंट चल सकेगी। देखें चौधरी साहब, बात यह है कि गवर्नमेंट खान साहब 126 दिन धरने पे बैठे रहे, गवर्नमेंट नहीं गई, ना गवर्नमेंट इस तरह जाती है। उस वक्त नैरेटिव नहीं था उनके पास, इतना तगड़ा नैरेटिव जो अमेरिका का एंटी अमेरिका। देखें मेरी बात सुने ना, वो उस टाइम भी इनका नैरेटिव वो गलत लाइन थी, आज भी गलत लाइन। आज तो बहुत ज्यादा गलत इसलिए हो गया कि लोगों ने देख लिया, और डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो फिर कक भी नहीं रहा ना कि आप ये किसी पे बात कर सकें। अब ये रोड पे रहने का सिर्फ वो जब TLP ने धरना दिया था और गुस्ताख रसूल के हवाले से जो उस टाइम, जिस टाइम इमरान खान साहब ने उस टाइम जो बात की थी ना, वो टीवी पे चलाएं, बस वही काम खान साहब कर रहे हैं इस टाइम कि ये जो हो रहा है ये आप पाकिस्तानियों के साथ जुल्म कर रहे हो, ठीक है, ये जो आप कर रहे हो पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ जुल्म कर रहे हो, ये जो हो रहा है आप पाकिस्तान की मैशत के साथ जुल्म कर रहे हो, ये जो आप कर रहे हो, अगर वाकई में ऐसी बात है तो इनके जो 6-7 लीडर हैं ये खुल के किसी दिन मीडिया पर आके अमेरिका के खिलाफ नारे लगाए, शाह महमूद, ठीक है, फवाद, शहबाज गेल, ये जो 8-10 जो इर्द गिर्द किचन कैबिनेट है, ये खुल के जिस दिन इन्होंने नारे लगा दिए ना, सर वो जब लीडर लगा रहा है उनका, और सर बात देखें मेरी बात, कल इमरान खान साहब ने कहा है अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार है। और लगाऊं, और ये तो दवाई का टाइम हो नहीं, और लगाऊं, ये तो दवाई नहीं, हिम्मत करो ना, मैं तो लगा रहा हूं। अमेरिका का जो यार है
غدار ہے غدار ہے دیکھیں، بولو آپ بھی آپ نہیں ہو یار تو بولو جو میں کہہ رہا ڈاکٹر صاحب آپ کی پارٹی میں لوگ گرین کارڈ لے کے کا یار نہیں تو لگائے میرے ساتھ نعرہ میں کوئی اگر پاکستان گرین کارڈ تو واپس کرو نہیں ہے یہ یاد نہیں میرے ساتھ ایک آواز ہو کے نعرہ لگائے امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے لگاؤ دونوں نعرے نہیں لگائیں گے دوائی کا وقت ہو گیا امریکن ایجنٹ ہیں یہ امریکن ایجنٹ ہے میں کہہ رہا ہوں اس لیے نہیں لگا رہے میں لگا رہا ہوں امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے جوئی صاحب ان کو لگوائیں نہ رہے یہ چاہتے ہیں نا ہم نہیں ہے ڈاکٹر صاحب بات سیاست نہ کریں آپ کی پارٹی میں کچھ ایسے ان کے پاس امریکن پاسپورٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں ملک کے ساتھ غداری چھوڑو نا پاکستان بھیج دی ہے آپ کے پروگرام کو گرین پاسپورٹ ہے گرین پاسپورٹ کو آگ لگا رہے ہو بول رہا ہوں گرین پاسپورٹ کو آگ لگا رہے ہیں امریکن پاسپورٹ گھر میں رکھے ہوئے ہیں غدار ہے لگاؤ نعرہ او بھائی لگاؤ نعرہ اگر پاکستان سے محبت ہے نعرہ لگاؤ اچھا ایک منٹ اگر پاکستان سے محبت ہے نعرہ لگاؤ گرین امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے گرین غدار ہے پاسپورٹ کو آگ لگاتے ہیں گرین پاسپورٹ کو آگ جواب دینا نہیں نعرہ لاؤ گرین پاسپورٹ کو آگ لگاتے ہیں امریکن پاسپورٹ گھر میں بیگ صاحب کے پاس رکھا ہوا ہے لگاؤ نعرہ امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے میں آخری بات لائیں گے نہیں یہ ہے مراسلہ یہ مراسلہ نہیں ہے ایجنٹ ہے اس ملک میں لگاؤ میری طرف نعرہ امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے سوال کر امریکن پاسپورٹ نہیں ہے امریکن پاسپورٹ گھر میں رکھا ہے گرین پاسپورٹ کو آگ لگاتے ہیں یہ ہے یوکے میں کہہ رہا ہوں امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار بھائی یوکے لگاؤ نعرہ میرے ساتھ اگر ملک کے ساتھ کھڑے ہو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو لگاؤ نعرہ پروگرام ہے کوئی تھیٹر لگ رہا ہے کوئی پروگرام تھیٹر ایسا لگ رہا ہے کہ زمین نہیں جاگ رہا تھا لگاؤ نعرہ اگر نہیں ہو امریکن پاسپورٹ اگر امریکن جنٹ ڈاکٹر صاحب آپ تین ہی نے لگایا ڈاکٹر صاحب آپ امریکن پاسپورٹ چھوڑو کیا یہ چلیں کوئی بات ہے شو ہے کوئی بات ہے بات کیا اسی میں وہ کہہ رہے ہیں جی کہ امریکہ ایک ملک ہے وہ کسی کا یار ہے نہ ہم امریکہ کے یار ہے نہ امریکہ ہمارا یار ہے ایک بات سن لیں نا اے بچوں کی طرح پھدک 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 کرنے سے بات سیدھی کریں ایک منٹ سنیں کیا امریکہ ہے یار امریکہ کا جو یار ہے امریکہ کس کا یار ہے یہ What is America? کیوں امریکہ آپ ڈرتے ہو آپ کیوں گئے تھے کیوں گئے غدار ہے بولے مرد بنے پیسے مانگنے کیوں گئے تھے پوچھے نا وہ بھائی میں بھائی امریکہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے ان دونوں کو فرض ہے کے لیے ہمارے اپنے ملک کی ایک آزاد خارجہ پالیسی ہے جس کے حامی ہے فضل سے سب ہم سمجھتے ہیں ایک منٹ رک جائے یار ڈاکٹر صاحب ایک منٹ چپ کر ہم سمجھتے ہیں کہ جس نے بھی اپنے ملک کی خارجہ پالیسی پہ کمپرومائز کیا اس نے اپنے ملک کا اپنی ماں کا سودا کیا یہ ہمارا ایمان ہے ٹھیک ہے میں اپنی پارٹی کے بیہاف پہ کہہ رہا ہوں یہ ہمیں اچھلنا امریکہ کا یاری دشمنی ہماری کیا ہے امریکہ سے بھائی نام امریکہ دشمن ہے نام یار ہے امریکہ کے ہم اپنا ملک چلا رہے ہیں اس میں کیا یہ پاکستان کی غیرت کا سوال ہے کل جو غیرت کا نہیں یہ آپ کی جماعت کی سروائیور کا سوال ہے یہ اگلے الیکشن کا سوال ہے یہ عمران خان ووٹ لینا چاہتا ہے اگلے الیکشن میں آپ کے پاس ووٹ نعرہ نہیں ہے بات بتانے کے لیے نہیں ہے ہم نے اور بھی کی ہے امریکہ کو گالیاں دے کے کتنی ووٹیں لے لو گے یار اپنے ملک کی آپ بول چکے ہیں اپنے ملک کا بیڑا غرق کر کے اپنے ملک کی خارجہ پالیسی کو تباہ کر کے تم جیسی شکلیں کیا ووٹیں مانگیں گی لوگوں سے تو کام کیا ہے تو بتاؤ یہ ایک جناب باتیں کر کے امریکہ سوال کرنے دے ایسا نہیں ہوتا اس لیے نہیں کہہ رہے امریکہ کا ابھی میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب ادھر میری طرف دیکھیں نا آپ پاکستان مراسلے پہ بات یہ بتائیں پوچھتا ہوں پشاور والوں نے جواب سائنڈ ہے کہ نہیں ابھی کراچی والے جواب دیں گے پاکستان کے اچھا آپ کو جواب نیشنل سیکورٹی کمیٹی سے چاہیے نہ آپ کو جواب فارن آفس سے چاہیے نہ آپ کو جواب امریکہ سے چاہیے نہ جواب آپ کو پارلیمنٹ سے چاہیے آپ کو جواب کراچی کے لوگوں سے چاہیے سر صاحب پاکستانی دے رہے ہیں جواب
भाई तुम लेटर नजर तो आए, मरासला है तो नजर तो आए। बताओ और वो पासपोर्ट जुएल अमेरिकन चौधरी पासपोर्ट के कितने लोगों प्रोग्राम के में पास देख रहे है? हैं, कौन नहीं कह रहा अमेरिका का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है। चुप है दोनों। कौन कह रहा है भाई? पाकिस्तानियों आगा साहब की दवाई वाली गारज वजन है। मुझे बहुत खुशी हुई है। दवाई मिल गई है कि शॉर्ट हो गई है? एक्सपोज हो गए दवाई का क्या मिल मसला? गई हो गए हैं, लग रहा है भाई मुझे। साहब एक्सपोज हो गए हैं। डॉक्टर टाइम है और कोई मसला साहब, नहीं। अच्छा मैं डॉक्टर साहब का मसला हल कर देता हूँ। डॉक्टर साहब, बड़ा आसान है कि कल जब आपका जलसा हो ना, तो आपने ये नारा अपने स्टेज से लगवाना है। आपने मैं तो लगवा रहे हैं, लगवाया ना? तो लगवा रहे हैं। नहीं, जिनके पास अमेरिकन पासपोर्ट है उन सबसे लो जी, चीफ ऑफ जिनके पास स्टाफ पासपोर्ट है। शहबाज गिल साहब चीफ ऑफ स्टाफ हैं, वो अमेरिकन सिटीजन है, उनके पास अमेरिकन पासपोर्ट है। सबसे पहले तो उनको फारिग करें ना आप। देखिए जो उन्होंने ग्रीन कार्ड है उनके लगाने पास। हैं, मैं यहाँ बैठा हूँ ना, पाकिस्तानी अपनी लोग, जमात उन्होंने नहीं लगाने। नुमाइंदगी ये दवाइयों कर रहा हूं, वाले ने लगाने हैं। अपने लीडर की फैसल वाला नुमाइंदगी साहब, कर रहा हूं। फैसल वाला साहब, इसलिए इसके अगर अलावा किसी आपके को जो इंपोर्टेड इतने ज्यादा आपके पास एडवाइजर से कि वो हैरान हो बात ये है चोई साहब, तो साहब आप इस जमात की अब इन दोनों का पता चल मोहित गया है। यूसुफ साहब अमेरिका से पढ़े हुए, अमेरिका में रहते हुए, अमेरिका में काम करते हुए, यहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। देखिए हम ये कहते हैं कि अमेरिकन शाह महमूद कौन का होते बेटा, हैं हमारे जैन अंदरूनी कुरैशी मामला में अमेरिकन। मुदाखलत करने वाले जोई साहब, ये अमेरिकन कौन होते हैं हमारे अंदरूनी मामला में सर, मुदाखलत ग्रीन करने कार्ड तो वाले? वापस लेना लोगों के। छोड़े क्यों ग्रीन नहीं कार्ड की लेते? बहस को। अरे नारे लगाते रहे। जोई साहब, ग्रीन कार्ड आपके जेब में डाल के नारे वज़ीर-ए-आज़म को लगाते कहते हैं हटाएं, आपके वज़ीर आज़म को अमेरिकन कहते हैं हटाएं, इसलिए वो खुददार है, ईमानदार है, गैरतमंद है, खुद मुख्तार पाकिस्तान की बात करता है, एक वाक़या मैं आपको बात करता है। इसलिए ये दोनों मुझे वाक़या याद आ गया। इसलिए ये कर ही नहीं रहे। डॉक्टर साहब, एक चीज ये है कि जलसे इनके बड़े अच्छे हो रहे हैं और अवाम जो है ना वो क्राउड को चार्ज कर रहा है इमरान खान, और अगर ये 1-2 महीने इस तरह सिलसिला चलता रहा तो मेरा ख्याल है आपके लिए हुकूमत चलाना मुश्किल हो जाएगा। देखिए जी, हुकूमत चलाना चैलेंजिंग ज़रूर है, मसाइल बहुत हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और ख़ास तौर पर 3.5 साल में जिस जगह के ऊपर मुल्क और पाकिस्तान की कौम पहुंच चुकी है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। और अगर उनके लिए खैर का तो इस कोई एक भी काम हुआ होता है ना जिससे अवाम खुश होते, जिसकी बुनियाद पे वो इमरान खान को दोबारा वोट देना चाहते, खुदा की कसम ये उस स्लोगन को, उस नारे को लेके इलेक्शन में जाते, ये अमेरिका को गालियां दे के इलेक्शन में ना जाते, क्योंकि और कुछ है नहीं। कोई ऐसी बात नहीं है जिसको ये अपना झंडा बना के कहें कि हमने ये किया इसलिए आप हमें वोट दें, ऐसी कोई चीज नहीं है। अगर आपने भी जिसकी 3 वजह महीने से में कुछ इन्हें ना किया ना तो इस आपके नारे का सहारा लेना पड़ा है। ये 10 सोए रुपए इमरान और ये खान। ड्रामे और ये जो सब ड्रामे 10 करने रुपए पड़े चीनी हैं। महंगी आते साहब टीका लगाया 10 रुपए का। अच्छा, हम तो 1-1 रुपए बढ़ाते थे चोई साहब, आप यहाँ पूरा हमारे इत्तेसाल और 50 से करते चली गई थे। 125 से 10 रुपए बढ़ाया इन्होंने, 10 रुपए घी बढ़ा दिया। अगर तुम बीच में यहाँ से इस तरह भी शामिल है, मुझे इजाजत है। जैसे ये मेले कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, आगा जी आप भी बीच में शामिल हो, 10 रुपए चीनी बढ़ा। डॉक्टर साहब, मैं गवर्नमेंट के खिलाफ बात करना चाहता हूँ, मुझे इजाजत है। इजाजत है? इंपोर्टेड गवर्नमेंट बोलने इंपोर्टेड गवर्नमेंट, ठीक है। नहीं, इंपोर्टेड वर्ड बोलने साथ नहीं नाल ये भी कहना है दवाई का टाइम हो गया, इंपोर्टेड गवर्नमेंट। नाल ये भी कहना है दवाई का टाइम हो गया। अच्छा, वैसे इसको इंग्लिश में कहते हैं डिक्टेशन। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा आ जाओ। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। डॉक्टर साहब, ये एक मफरूजा है, ये अभी सरद मफरूजा है, लेकिन यूं महसूस होता है कि कुछ अरसे बाद ये मफरूजा शायद सच साबित हो जाए कि ये जो पीटीआई के अरकान ने 123 लोगों ने इस्तीफा दिया है, आप कोशिश करेंगे कि इस्तीफे मंजूर ना हो। इस दौरान फॉरेन अकाउंट्स का जो एक केस है इलेक्शन कमीशन में, उसका फैसला हो जाए और वहां से इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई हो जाए और पार्टी को मिला के एक नया फॉरवर्ड ब्लॉक बना के आप उसको अपोजिशन बेंचों पर बैठा दें। जो होगा अपोजिशन और होगा पीटीआई का फॉरवर्ड ब्लॉक, लेकिन होगा आपके साथ ही। फर्स्ट साहब ने बड़ी अच्छी तरकीब बताई है, ये मैं फॉरवर्ड करूंगा अपनी लीडरशिप को। और आगा साहब तुसी भी भेजना। और अगर आप चंगी तरकीब दसी अगर इन्होंने। मेरे ऊपर रिलाय कर रहे हैं पार्टियां बंद कर दो तो नहीं, मेरा मतलब है कि आपने देखिए मुख्तलिफ ऑप्शन होती है, ऑप्शन आपने पार्टी का सदर ला लो ना, जो हमारे दरमियान ज़ेर गौर तो नहीं थी, लेकिन वो डिस्क्वालीफाई होते हैं या नहीं मैं होते। आपको इमरान बता खान रहा साहब हूं कि मैं उसको आता हूं। मेरे गौर नहीं है। नहीं, मैं आता ये हूं। कर रहे हैं आप। ऐसे चोई साहब है ताड़े ना ताड़े व्यूअर में सुन रहे हैं कम गोला पाया तो। जो है ना अपना डिस्क्वालिफिकेशन, देखिए इनके अकाउंट्स जितने भी निकले हैं ये हमारे गवर्नमेंट में आने से पहले निकले हैं। इनके अपने जो स्टेट बैंक के गवर्नर साहब थे इनके लाइव उन्होंने निकाले हैं, इनके अपने जितने फाइनेंशियल इदारे हैं उन्होंने निकाले, हमने नहीं निकाले। लिहाजा ठीक है, अब ये अगर उसके ऊपर कोई फैसला होता है ना, अपोजिशन वो इन्हीं के दौर का फैसला तस्वर फॉरवर्ड होगा। ब्लॉक होगा, वही अपोजिशन होगी। देखिए इनके जो लोग
अच्छा चले मैं मुनारिफ लोगों की बात कर रहा हूँ, मुनारिफ लोगों की बात मैं कर रहा हूँ। नूर आलम साहब सारे राज खोल नूर आलम साहब को आप अपोजिशन लीडर बनाना चाहते हैं। सारे राज खोल मैं कहता हूँ कि मुझे नूर आलम में सिर्फ एक जवाब मुझे उस्मान डार से लेने दें। पर 2018 के इलेक्शन से पहले, ये मेरा दिल था ये बात मैं करूं, 2018 के इलेक्शन से पहले नूर आलम इनके साथ था? नहीं था। वो 2008 में पहली दफा एमएनए बना मेरे साथ, हम दोनों एमएनए बने, वो पीपल्स पार्टी से था। जब 2018 में वो आया तहरीक इंसाफ में, उस वक्त वो लोटे नहीं था, उस वक्त जमीर नहीं बिका उसका। नूर आलम साहब अपोजिशन लीडर बनना ना यार, अब सुना भी करो। नहीं जब वो आया था ना आपकी पार्टी टूट रही है। वो एक वर्कर की हैसियत से आया था। इलेक्शन वो इमरान खान के नाम पे जीता, बल्ले के नाम पे जीता, उसका इलेक्टेबल है ना। नूर आलम कितना बड़ा इलेक्टेबल अगले इलेक्शन में पता चल जाएगा। अगर इसकी जमानत ना पेशावर वालों ने जब्त करवा दी तब बात ही, फजूल क्या बात है, सियासी बात कर रहा हूं। हल्का देखिए, पॉलिटिकल वर्कर है और अपने हल्के में तगड़ा। गलत बात। ओ क्या तगड़ा है। कल मैं वहां ड्रोन कैमरों में लोटे लोगों ने लटकाए हुए थे, ड्रोन जो चल रहे थे। सर ये इलेक्शन तो आने दें, इसीलिए तो भाग रहे हैं, इसीलिए तो भाग रहे हैं। अच्छा, वैसे बड़ी दिलचस्प बात है कि शाह महमूद कुरैशी साहब आपके डिप्टी चेयरमैन है आपकी पार्टी के, और उनका प्रोफाइल देख रहे, कोई ऐसी पार्टी छोड़ी नहीं पाकिस्तान में। वो ठीक है, नूर आलम जो इलेक्टेबल है वो गलत है। जी बात है, वैसे नया पाकिस्तान है, पाकिस्तान जाग चुका है। मैं क्लेम करता हूं जुए चोई के प्रोग्राम में, जो सब एक सेकंड, अगर आप में पाकिस्तानी सुन रहे हैं, जुए चौधरी में और इस चेरी ब्लॉसम शहबाज शरीफ में ऑप्शन दी जाए ना प्राइम मिनिस्टर की, जुए चौधरी 90-10 प्राइम मिनिस्टर जो चेरी ब्लॉसम का प्यो था, वो क्या कर गया है 2018 में? कौन है? बात क्यों फजूल करते हैं? कौन सी डॉक्टर साहब आपने जाती है, ठीक है, अपनी बात कर भाई बात तो ठीक है, जो भी लीडर आपका लीडर है, मैं कह रहा हूं बात तो ठीक है, लेकिन ये बातें ना करें। देख रही है आगा साहब एक मिनट कौन पे छोड़ दो, डॉक्टर साहब ने बड़ी दिलचस्प बात, डॉक्टर साहब ने बड़ी दिलचस्प, उन्होंने कहा बूट चाट के कौन है, इसका मैं बूट का इशू है कोई? कौन सा? ये खुद ही कह रहे हैं ना, आप बूट अभी चाटने की बात आप कर अभी रहे कह हैं। रहे हैं वो कौन फैसला करेगी? इसका बूट का इशू है। फिर बूट भाई कौन क्या चाट बात के कर, आया है? ये वो फैसला फैसला करें करेगी कि आपके खिलाफ साजिश बाहर से हुई है अंदर से हुई है? भाई बात ये है, देखिए चेरी ब्लॉसम के नारे मैं लगा रहा था, मुझे बताएं जलसे में तुम्हारे लोग सर पे रख के आते होते चेरी थे प्रोग्राम ब्लॉसम कर रहे हैं, मैं कर रहा हूँ। मैंने बूट चाट ये आ जाए कराची वाले जलसे में, आपको याद नहीं? यार मैं तो कह रहा हूँ नाम रखेंगे, वजीर मैं कह रहा हूँ देखिए जो ज्यादा अगर नारों की बात है तो आपके जलसों में इदारों के खिलाफ नारे लगे, आपके जलसों में अदलिया के खिलाफ नारे लगे। खुदा के लिए इस और ट्रोलिंग तरफ ना लेके जाए, गलत बात है। कम हमने अपने जलसों में जनरल बाजवा को तो नहीं ललकारा। देखें वो हमने DISI को नारे रखते रहे हैं और ये ज्यादती है, ललकारते रहे, लीडरशिप ललकारती रही है। गुजरांवाला जलसे में 1 दर्जन से ज्यादा दफा आपके नलायक ने हमारे अजीम सिपाही और आप लोगों के नलायक और बेशरम लोग हैं, वो क्या करते रहे? अभी आप लोगों को पता है अभी क्या चौधरी साहब, ये इस तरह के प्रोग्राम आपने करने हैं ना, इस तरह के बेहते और बेशर्मी के प्रोग्राम आपने करने हैं। आप सारा शो डॉक्टर साहब आज शो हमें ना बुलाया करें। आप शो खराब कर रहे हैं डॉक्टर साहब, बाकी शो खराब कर रहे हैं। देखिए ये डिसेंसी होनी चाहिए। हमारे ऊपर क्यों इल्जाम लगाते हैं? जंद और गलाजत जलसों में ये तो प्रोग्राम है, ये जलसों में करते रहे हैं। आपकी लीडरशिप इल्जाम हमारे ऊपर लगा रहे हैं कि हम आखिर में फिर हमें फजूल बातों कर रहे हैं, हम कर रहे हैं। बात कर इनके जलसों में क्लिप चलाएं। अब आप चुप करें, अब आप चुप करें सर, चुप आप प्रोग्राम में करें सर, चुप फजूल शुरू कर देते करें। आगा सर आगे से ये फरमाइए कि आपका इत्तेहाद कितनी देर तक कायम रह सकता है? देखें हमारा इत्तेहाद इसलिए कायम रहेगा कि जब तक पाकिस्तान किसी बेहतरी की तरफ नहीं जाता, हम अपने इख्तिलाफात सारे भूल के बैठे हुए ठीक है। हैं। पाकिस्तान की बेहतरी, इलेक्शन रिफॉर्म और इंशाल्लाह फिर पाकिस्तानियों ने फैसला करना है वैसे कि इंशाल्लाह ताला नई हुकूमत कैबिनेट का क्या इशू है सर? कोई इशू नहीं है। परसों आपको इंशाल्लाह कैबिनेट नजर आ जाएगी। कैबिनेट में भी कोई इशू नहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वजारतें ले रही है। देखें ये फैसला CAC करेगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मैं वर्कर हूं, और ये बात तय है कि इस टाइम तमाम लोग एक ही एजेंडा है कि पाकिस्तान आगे की तरफ जाए, इलेक्शन रिफॉर्म्स हो और फेयर एंड फेयर इलेक्शन हो, और पाकिस्तानी फैसला करे कि कौन कब सर, कब हो सर? 7 महीने तो हमें चाहते हुए भी इंतजार करना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन की वजह से, और इंशाल्लाह जल्द से जल्द आप यानी अगले मार्च में इलेक्शन हो जाएंगे इंशाल्लाह, जल्द से जल्द
वैसे तो आपकी पार्टी में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो आइन को खोल के बैठे हुए हैं कि इन असेंबलियों को क्या 2 साल एक्सटेंड भी किया जा सकता है? नहीं, देखें मैं आपको एक बात बताऊं, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तानियों की उम्मीद पर ये गवर्नमेंट जो है एहतियाती हुकूमत पूरा उतरेगी और इलेक्शन में जाएंगे और पाकिस्तान की आवाम 22 करोड़ आवाम फैसला करेगी कि वो अच्छा, कौन लोग वैसे होने मैं चाहिए एक जो इंकशाफ करूं सर, ये आपका इत्तेहाद उस दिन तक कायम रहेगा जब तक इमरान खान सड़कों पर रहेगा। इमरान खान अगर सड़कों पर रहेंगे तो आप मुत्तहिद रहेंगे। जिस दिन इमरान खान खामोश होकर बैठ गया, आपने अपने एक दूसरे के साथ लड़ना शुरू कर दिया। Absolutely right. आज आपने प्रोग्राम में 2 बड़ी सी टिप्स दी हैं। अच्छा, बहुत वैसे शुक्रिया। एहतियातन अगर आप मेरे ऊपर रिलाय कर रहे हैं तो फिर आपका काम खराब सब है। अच्छी बात किसी वक्त कोई भी कर सकता है, ठीक है, यानी कोई भी जरूरी नहीं, ये तो जावेद चौधरी का अच्छा, ये फरमाइए सर, ये जो चंद सेकंड रहा कि आप ये जो चैलेंजेस हैं इनसे नबर्द आजमा हो सकेंगे? देखिए बहुत मुश्किल है, मतलब हालात बहुत मुश्किल हैं और टाइम भी कम है। और जैसा मैंने आपको कहा कि कोई भी इस ख्वाहिश के तहत इस हुकूमत में नहीं आया कि वो झंडे लहराता फिर अगले 1.5 साल। कोशिश यही है कि जो मसाइल मौजूद हैं जितनी जल्द अज जल्द इनसे निपटा जा सकता है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो सिर्फ आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं, ठीक हो। जो आप अपने डॉक्टर साहब, आपका अगला लाहे-अमल क्या है? आप मुसलसल जलसे करेंगे 3-4 महीने? जो साहब हम नए इलेक्शन तक सड़कों पे रहेंगे, सड़कों पर रहेंगे, हाँ, जैसे होता है फैसला है, पक्का फैसला है। हर और हम उम्मीद करते हैं कि ये इस्तीफे जल्द से जल्द कबूल करेंगे, भागेंगे नहीं अभी ये। देखें, इस्तीफे कबूल करने का किसी की वो नहीं है, जिस तरह इन लोगों ने एक प्रोसीजर है। और इस टाइम 60 से ज्यादा MNAs कह चुके हैं हमें कि जी हमारे इस्तीफे ये जो दे रहे हैं ये बोगस हैं, हमें बुला के पूछा। वक्त खत्म हो गया। खान साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आप खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।